बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद हसन इलियास है। मैं दीन का एक बहुत ही इब्तदाई सा तालिब इल्म हूँ। ये बात किसी कसर नफ़सी में अर्ज़ नहीं कर रहा, यही हकीकत है और मैं चाहता हूँ कि ज़िंदगी भर इसी इल्म की तलब में, इसी जुस्तजू में और इसी हकीकत की तलाश के सफ़र में सरगर्दा रहूँ। आज से कमोबेश 16-17 साल पहले मैं दीनी मदरसे में पढ़ता था। मेरा अपना एक मज़हबी बैकग्राउंड है, पस मंज़र है। बरसग़ीर के बड़े उलमा के ख़ानदान से मेरा ताल्लुक़ रहा। उस ज़माने में गामदी साहब नए-नए टीवी पे आना शुरू हुए थे। हमारे जो उलमा थे, उन्होंने उनके बहुत सारे अफ़कार के बारे में लोगों को ये बताया था कि ये गुमराही पर मबनी है, ये एक फ़ितना है, ये दीन से एक इन्हिराफ़ इख्तियार कर रहे हैं। गामदी साहब ने बहुत सारी चीज़ों को जो हराम थी हलाल करार दे दिया है। इसी तरह से वो कुरान मजीद की ऐसी ताबीर तशरीह करते हैं जो उम्मत की 1400 साला इजमाई रिवायत से हट कर है। इसके साथ साथ ये भी कहा जाता था कि गामदी साहब एक लिबरल दीन को फ़रोग़ देने के लिए सब कुछ कर रहे हैं और 23 के करीब ऐसे एतराज़ात मुरतब किए गए जिससे ये साबित किया जाए कि गामदी साहब जो कुछ दीन बताते हैं वो ख़िलाफ़ इस्लाम है। मेरी अपनी परवरिश भी इब्तदाई तौर पे उन्हीं एतराज़ात को पढ़ के हुई और बिल्कुल इब्तदा में हमारा तासुर भी वही बना जो इस वक़्त आप में से बहुत सारे सुनने वालों का भी होगा। फिर जो एक मौका आया कि गामदी साहब की किताबों का, उनके अफ़कार का तनकीद ही की गर्ज़ से बरह रास्त मुताला शुरू किया। जब ये मुताले का आगाज़ हुआ तो चंद ही दिनों में ये बात मुझ पे वाज़ेह हो गई कि जो कुछ गामदी साहब की निस्बत से कहा जा रहा है वो अपनी हकीकत में दुरुस्त नहीं है। अपनी हकीकत में दुरुस्त नहीं है का मतलब ये है कि बहुत सारी चीज़ें यकीनी तौर पे जो गामदी साहब फरमा रहे हैं उलमा का उनसे इत्तफ़ाक़ नहीं है, लेकिन इसमें उनकी बिनाए इस्तदलाल क्या है, वो अपनी बात कैसे कहते हैं। क्या वो कुरान मजीद की मनमानी तशरीह कर रहे हैं, क्या वो अपनी ख्वाहिशात की या इस वक़्त जो आलमी तौर पर तकाज़े पैदा हो रहे हैं उनकी रोशनी में ये ताबीरें नौ कर रहे हैं, या उनका अपना एक फ़िक्र है, एक फ़लसफ़ा है, एक मिनहाज है जिसकी रोशनी में वो इन नताइज तक पहुँचते हैं। अगर ऐसा है तो फिर वो भी एक साहिब इल्म है, उनको भी हक़ है अपनी बात करने का और लोगों को भी हक़ है उन पर तनकीद करने का, लेकिन तनकीद उस बात पर की जाएगी जो वो कह रहे हैं और उनकी जो बिनाए इस्तदलाल है, चेन ऑफ आर्गूमेंट है, उसको रिफ्यूट किया जाएगा। बदकिस्मती से मैंने ये देखा कि मेरे इर्द-गिर्द जो लोग हैं वो ये काम नहीं कर रहे। अल्लाह ताला ने तौफ़ीक़ दी, मैंने बरह रास्त गामदी साहब से एक राब्ता क़ायम किया, उनकी खिदमत में पहुँचा और मुझे उनकी बात समझ में आ गई। मैं गुज़िश्ता 15 साल से उनके साथ रहता हूँ, उनके पास ही रोज़ाना दीन की तालीम हासिल करता हूँ और आपने देखा होगा इस वक़्त हज़ारों घंटों पर मुहित उनसे मुकालमात, गुफ्तगूएँ, लेक्चर सीरीज़ ये अरेंज करता हूँ। इस वक़्त आप लोग मुझे उनकी दावत के फ़रोग़ और उनकी फ़िक्र की तरवीज में सरगर्दा पाते हैं, लेकिन मैं सिद्क़ के दिल से अर्ज़ करता हूँ कि मामला हमेशा से ऐसे नहीं था। जिस वक़्त हम गामदी साहब के करीब हुए तो एक लंबा सफ़र गुज़रा कि ख़ुद उनके अफ़कार पर जो तनकीदी आरा सामने आती हैं उनकी खिदमत में पेश करें और उनको समझें। जब हमने वो समझ ली, उस पर हमारा एतमाद पैदा हुआ, तब हम उनकी फ़िक्र या तहरीक का हिस्सा बने। हम लोग मलेशिया में रहते थे, मैं 2012 में मलेशिया गया, 2019-20 तक हम लोग मलेशिया में रहे। उस दौरान मैं भी अपनी तालीम हासिल कर रहा था और गामदी साहब से ज़्यादातर सीखने समझने के मरहले में था, लेकिन फिर हमें मौका मिला कि हम अमेरिका शिफ्ट हो गए। जब हम अमेरिका आए तो एक ख़्याल दिल में पैदा हुआ कि वो सफ़र जो मैंने 8-10 सालों में ज़ाती मुकालमात की सूरत में गामदी साहब से किया है, ये जो कुछ एतराज़ात उन पे किए जाते हैं, उनके जवाबात तलब किए हैं, समझा है उनके निज़ाम फ़िक्र को, क्यों ना दुनिया तक भी उसे पहुँचाया जाए। गामदी साहब इब्तिदा में इस पे बिल्कुल राज़ी नहीं थे। उनका ये कहना था कि भई मैंने अपनी बात लिख दी है, पढ़ने वाले उसको पढ़ सकते हैं, समझने वाले उसको समझ सकते हैं, लेकिन मेरे बेपनाह इसरार पर और ख़्वाहिश पर गामदी साहब आमादा हुए और हमने एक सिलसिला गुफ्तगू का आगाज़ किया। ये वही सिलसिला गुफ्तगू है जिसको दुनिया 23 एतराज़ात सीरीज़ के नाम से जानती है। जिस वक़्त मैंने इसका आगाज़ किया तो कोविड का ज़माना था और हम लाइव घर से एक मोबाइल फ़ोन रख के गुफ्तगू करना शुरू हुए। मेरे ज़हन में तो यही था कि ये गुफ्तगू शायद 23 एतराज़ात पर मबनी है, तो 1 नशिस्त में या 2 नशिस्त में, ज़्यादा से ज़्यादा 3-4 नशिस्तों में हम गामदी साहब से इसका जवाब ले लेंगे। लेकिन जब गुफ्तगू का आगाज़ हुआ तो कुछ ही दिनों में ये अंदाज़ा हो गया कि ये मामला ऐसा नहीं है। चुनाचे फिर एक सिलसिला जो 2-3 दिनों पर मुहित था, वो आगे बढ़ के 6 साढ़े 6 साल तक चला गया। हमने इन 6 साढ़े 6 सालों के अंदर गामदी साहब पर होने वाली तनकीदात को गामदी साहब की खिदमत में पेश करके उसका जवाब हासिल करने की कोशिश की। ये सफ़र बहुत तवील था, बहुत कठिन था, बहुत मुश्किल था।
میری تو جوانی تھی لیکن غامدی صاحب کا بڑھاپا تھا۔ اس کے باوجود میں نے دیکھا کہ انہوں نے خدا کے دین کو جس طرح سمجھا ہے اس کو اتنی دیانتداری سے پیش کرنے کی کوشش کی کہ میں اس کو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا۔ بظاہر 250 کے قریب قسطیں ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں، انٹرنیٹ پہ موجود ہیں، لیکن ہم نے جو ریکارڈنگز کیں وہ سینکڑوں پر مشتمل تھیں، اور بسا اوقات یہ بھی ہوتا تھا کہ ہم بہت ساری ریکارڈنگ کرنے کے بعد اس لیے ضائع کر دیتے تھے کہ ہمیں لگتا تھا کہ شاید ہم وہ جو علمی موقف ہے اس کو اس رسوخ کے ساتھ بیان نہیں کر پائے۔ تو غامدی صاحب اس سیریز کو اس طرح سے لے کر چلے کہ جیسے وہ ایک موضوع پر تصنیف کر رہے ہیں، کتاب لکھ رہے ہیں۔ چنانچہ پھر بعد میں ہوا بھی یہ کہ جو ہماری 23 اعتراضات کی سیریز تھی اس کو ہمارے ہی فکر کے محققین نے مرتب کرنے کا آغاز کیا، تو اب باقاعدہ ایک ایک قسط، دو قسطیں پوری کتاب کا موضوع بن چکی ہیں۔ یہ 23 اعتراضات سیریز غامدی صاحب کے پورے نظام فکر کو، ان کے منہاج کو، ان کے علمی استدلال کو، ان کی چیزوں کی پیشکش کو، کسی چیز پر رائے دینے سے پہلے ان کے پس منظر میں کیا اصول کار فرما ہوتے ہیں، ان سب کو سمجھنے کے لیے ناگزیر ہے۔ میں نے خود اس سیریز کے دوران غامدی صاحب سے بہت کچھ سیکھا، بہت کچھ سمجھا، اور ہر موضوع پہ جب وہ گفتگو کرتے تھے تو ایسا لگتا تھا کہ علم کا ایک دریا ہے جو بہتا چلا جا رہا ہے۔ سننے والوں کو شاید یہ بات لگے کہ میں چونکہ ان کے افکار و نظریات سے متاثر ہوں تو ان کی تحسین اور تعریف میں کلمات کہہ رہا ہوں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اگر آپ اس کو سنیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ جو مقابل کا نقطہ نظر ہے، جو سامنے کی رائے ہے، اس کو بھی غامدی صاحب نے جس دیانتداری سے سمجھایا ہے اس کی کوئی مثال حال کی علمی دنیا میں نہیں ملتی۔ چنانچہ 23 اعتراضات سیریز ہے جس کو اگر آپ نہیں سنتے، جس کو اگر آپ نہیں جانتے، تو غامدی صاحب پر ہونے والی تنقیدات اور اس کے نتیجے میں اگر آپ کو رائے قائم کرتے ہیں تو میرے طالب علمانہ مطالعے کی حد تک وہ انصاف پر مبنی نہیں ہوگی۔ چنانچہ یہ سیریز مکمل ہو چکی ہے۔ اس کی تکمیل کے بعد ایک خیال میرے دل میں تھا کہ اس کی ایسی پیشکش ہو کہ لوگ اس کو بہت دلجمعی کے ساتھ اور یکسوئی کے ساتھ دیکھ سکیں۔ چنانچہ ہم نے 23 اعتراضات سیریز پر مبنی ایک ویب سائٹ بنائی ہے۔ وہ ویب سائٹ کا لنک آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں۔ اس ویب سائٹ کے اندر کوشش ہماری یہ ہے کہ غامدی صاحب پر جتنی تنقیدات ہوئی ہیں ان کو جدید انداز میں ایسے لوگوں کے سامنے پیش کریں کہ اگر وہ کسی موضوع تک رسائی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ان کو کسی دقت اور مشکل کا سامنا نہ ہو۔ ان ویڈیوز کے اندر جو کہ سینکڑوں پہ مشتمل ہیں، جن جن موضوعات پہ بات ہوئی ہے، ایک جدید طریقے سے ہم نے ان موضوعات کو بھی سرچیبل بنا دیا، گویا آپ ویڈیو کے اندر بھی اب سرچ کر سکتے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ ان موضوعات پہ جو کتابیں لکھی گئی ہیں وہ بھی وہاں پہ موجود ہیں۔ ان کے اندر جو زبانوں کے اندر اشتراک ہم نے پیدا کیا ہے اس کو بھی وہاں سامنے رکھ دیا ہے۔ تو جس طریقے سے آج کے دور میں بات پہنچانے کے مؤثر ذرائع ہیں اسی کو سامنے رکھ کے ایک ویب سائٹ ہم نے بنائی ہے۔ اس ویب سائٹ پہ جائیے آپ، اور یہاں جا کر آپ کوئی بھی ایسا موضوع جس پر آپ غامدی صاحب پر تنقید سنتے ہیں اس کو کلک کریں اور ان کا پورا علمی استدلال آپ کے سامنے آ جائے گا۔ میں بطور ایک طالب علم کے آخر میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم سب اس دنیا میں ایک امتحان کے لیے آئے ہیں۔ دنیا میں جس طرح عمل کا امتحان ہے اس طرح علم کا بھی امتحان ہے۔ ہمارے وہ لوگ جو دینی علوم سے تعلق رکھتے ہیں ان کا امتحان دو چند ہے۔ اگر وہ کسی پر تنقید کرتے ہیں تو ان کے لیے ناگزیر ہے کہ وہ پہلے دوسرے کا صحیح علمی موقف متعین کریں اور پھر اس کی بنا استدلال پہ تنقید کریں۔ میرا اب تک کا تجربہ یہ ہے کہ ہمارے مذہبی لوگ اس معاملے میں بہت کوتاہی کرتے ہیں۔ چنانچہ وقت آ گیا ہے کہ اگر ہم نے اپنی نسلوں کو صحیح دینی تعبیر پر قائم رکھنا ہے تو جس پر ہم تنقید کر رہے ہیں اس کا موقف بھی درستگی کے ساتھ بیان کریں، ورنہ ہوگا کیا؟ ہوگا یہ کہ بہت سارے ایسے لوگ جن تک ہماری آواز براہ راست پہنچتی ہے وہ ہماری بات کو سنیں گے، سمجھیں گے، اور ان کے دلوں میں پھر علماء اکرام کے بارے میں منفی جذبات پیدا ہوں گے۔ چنانچہ یہ علم کا سفر ہے، علم کی راہ ہے۔ غامدی صاحب نے بھی اپنے حصے کا قد و کاوش اس میں کی ہے، علماء بھی کر رہے ہیں، ہم اسی ملت، اسی تہذیب کا حصہ ہیں۔ یہ جو مخاصمتیں، یہ جو نفرتیں، یہ جو باڑ اور کواڑ ہم اپنے سامنے کھڑے کر لیتے ہیں، میرا خیال ہے کہ وقت آ گیا ہے کہ انہیں توڑا جائے، مثبت تنقیدی مطالعہ کیا جائے، اور تنقیدی مطالعے کے لیے ضروری ہے کہ آپ براہ راست دوسرے کا موقف جانیں، اور غامدی صاحب کی آراء کو جاننے کا سب سے مؤثر طریقہ 23 اعتراضات سیریز ہے۔ اس ویب سائٹ پر کلک کریں اور آج ہی آغاز کریں۔